फैसलाबाद के इलाके मलिकपुर में अफसोसनाक हादसा। केमिकल फैक्ट्री में बॉयलर फटने से धमाका, 14 अफराद जाँ बहक, 7 जख्मी हो गए। हलाकतों में इजाफे का खदशा। रेस्क्यू काम के मुताबिक मलिकपुर में केमिकल फैक्ट्री में बॉयलर फटने से जोरदार धमाका हुआ। धमाके के बाद फैक्ट्री में आग लग गई। धमाका इतना शदीद था कि फैक्ट्री के करीब मकानों की छतें भी गिर गईं। फैक्ट्री के मलबे तले से अब तक 14 लाशें निकाली जा चुकी। मजीद हलाकतों का खदशा, इमदादी कार्रवाइयां जारी हैं। वफाकी आईनी अदालत का क़याम पाकिस्तान की आईनी तारीख का अहम लम्हा है। वफाकी आईनी अदालत आने वाली नस्लों के लिए इंसाफ की अलामत होगी। चीफ जस्टिस वफाकी आईनी अदालत जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने अपना पहला अहम तरीन पैगाम जारी कर दिया। जस्टिस अमीनुद्दीन कहते हैं कि अदालत का फैसला सिर्फ आइन की रोशनी में होगा। हर केस आइन और इंसाफ के उसूलों के मुताबिक निपटाया जाएगा। आईनी अदालत में गैर जानिबदारी, दयानत और शफाफियत को अव्वलीन हैसियत होगी। NA-18 हरीपुर के ज़िमनी इलेक्शन में ज़ाब्ता इखलाक की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम। वज़ीर-ए-आला KP सुहेल आफरीदी इलेक्शन कमीशन में पेश नहीं होंगे। ज़राए के मुताबिक वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा का पेश होने का इम्कान। इलेक्शन कमीशन ने वज़ीर-ए-आला सुहेल आफरीदी को ज़ाती हैसियत में तलब कर रखा है। इलेक्शन कमीशन ने वज़ीर-ए-आला सुहेल आफरीदी और उम्मीदवार शहरनाज उमर अयूब को नोटिस जारी किया। तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का 27वीं आईनी तरमीम के खिलाफ आज मुल्क भर में यौम स्याह मनाने का ऐलान। पार्टी सरबराह महमूद खान अचकज़ई का अहम बयान। कहा 8 फरवरी के इंतखाबात चोरी करके एक टोला मुसल्लत किया गया। 27वीं तरमीम में इंसाफ की बुनियादों को हिला दिया गया। हमें यकीन था कि यह हुकूमत आइन पर हमलावर होगी। हुकूमत ज़बरदस्ती इक़्तिदार को दवाम नहीं दे सकती। माजी में हुकूमत हमारे पुरअमन एहतजाज पर हमलावर हुई। कारकुनान के साथ जो जुल्म किया दुनिया जानती है। रावलपिंडी की अडयाला जेल के बाहर बानी PTI की बहनों के खिलाफ पुलिस की कार्रवाई। वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज को बाज़ाब्ता खत लिख दिया। खत में लिखा कि अडयाला के बाहर बानी PTI की बहनों समेत अहले खाना के साथ बदसलूकी की गई। बदसलूकी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। अडयाला जेल में बानी से मुलाकातों में रुकावट काबिल कबूल नहीं। पंजाब हुकूमत अदालती अहकामात पर मुकम्मल अमल दरामद कराए। पाकिस्तान और सिल्वेनिया के दरमियान दो तरफा सियासी मुशावरत से मुतालिक मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत। इसहाक डार की सिल्वेनिया की नायब वज़ीर-ए-आज़म यूरोपीय अमूर की वजीर से ब्रसल्स में मुलाकात। पाकिस्तान और सिल्वेनिया में दो तरफा ताल्लुकात, यूरोपीय यूनियन से ताउन को वुसअत देने पर तबादला ख्याल। दोनों रहनुमाओं ने इलाकाई और आलमी सलामती से मुतालिक पेशरफ्त का भी जायजा लिया। दोनों रहनुमाओं का दो तरफा ताल्लुकात और मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक। भारत को इबरतनाक शिकस्त देने के बाद दुनिया पाक फिजाइया की मोतरिफ हो गई। पाक भारत जंग के बाद पाक फिजाइया की शान। JF-17 थंडर तैयारे आलमी तवज्जो का मरकज। दुबई एयर शो के दौरान पाकिस्तान और दोस्त मुल्क के माबैन JF-17 थंडर तैयारों की फरोख्त का मुआहदा तय पा गया। ISPR के मुताबिक ये मुआहदा पाकिस्तानी दिफाई सनत में अहम संग मील होगा। सरबराह पाक फिजाइया की दुबई एयर शो के दौरान दोस्त ममालिक के एयर चीफ से मुलाकातें। पाकिस्तान और तालिबान के माबैन कशीदगी के खात्मे के लिए ईरान मैदान में आ गया। सिफारती ज़राए के मुताबिक ईरानी सुप्रीम कौंसिल के सेक्रेटरी का आइंदा हफ्ते पाकिस्तान का दौरा शेड्यूल। ईरानी सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सेक्रेटरी अली लारीजानी की सोमवार को पाकिस्तान आमद मुतवक्के। अली लारीजानी के हमरा एक आला सतह का वफ़द भी इस्लामाबाद पहुंचेगा। अली लारीजानी वज़ीर-ए-आज़म, सदर ममलकत, अस्करी क़यादत, स्पीकर कौमी असम्बली और चेयरमैन सेनेट से मुलाकातें करेंगे। पाकिस्तान का अफगान तालिबान से दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा माकूल है, जायज़ है। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के बाद यूरोपीय यूनियन ने भी
پاکستانی موقف کی تائید کر دی۔ یورپی یونین کی توثیق کے بعد افغان طالبان اور فتنۃ الخوارج کے مکروہ چہرے عالمی سطح پر بے نقاب۔ یورپی یونین کے سفیر کا کہنا تھا کہ پاکستان کا افغانستان سے ٹی ٹی پی کے خلاف اقدام کا مطالبہ جائز اور حقیقی ہے۔ پاکستان میں حالیہ حملوں میں افغان دہشت گرد ملوث ہیں۔ مذاکرات اور سفارتکاری کے ذریعے تنازعات کے حل کے حامی ہیں۔ روس یوکرین جنگ کے خطے پر گہرے اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ بات چیت کا راستہ اختیار کیا جائے۔ روس یوکرین جنگ کے حوالے سے پاکستان کو خدشات ہیں۔ اقوام متحدہ میں پاکستانی مندوب عاصم افتخار کا بیان، کہا روس یوکرین تنازع کا کوئی فوجی حل نہیں، فریقین تصادم اور کشادگی کے خاتمے کے طرف قدم بڑھائیں، مذاکرات سے حل کی جانے والی تمام کوششوں کی حمایت کرتے ہیں۔ پنجاب میں سموگ نے پنجے گاڑ لیے، لاہور ایک بار پھر پاکستان کا آلودہ ترین شہر بن گیا۔ لاہور میں AQI انڈیکس مجموعی طور پر 406 ریکارڈ، لاہور کے ساتھ ساتھ دیگر شہروں کی صورتحال بھی خراب۔ خانیوال میں AQI 412، فیصل آباد 354، ملتان میں 342 ریکارڈ۔ ورلڈ ایئر کوالٹی انڈیکس میں لاہور 330 پوائنٹس کے ساتھ دنیا کا دوسرا آلودہ ترین شہر بن گیا۔ بھارتی دارالحکومت دہلی 450 پارٹیکولیٹ میٹرز کے ساتھ پہلے نمبر پر۔ لاہور ہائی کورٹ میں سموگ تدارک کے حوالے سے دار درخواستوں پر سماعت، LDA کے سڑکوں کی بحالی کے منصوبوں کی رپورٹ عدالت میں جمع۔ لاہور ہائی کورٹ کا فیلڈ افسران کو ڈیوٹی پر موجود رہنے کا حکم، عدالت نے کہا افسران فیلڈ میں ہوں گے تو لوگ احتیاط کریں گے۔ لاہور میں تعمیراتی کاموں کی وجہ سے گرد ہی گرد ہے، نیلا گنبد پروجیکٹ حکومت کا اچھا اقدام ہے، آئندہ سماعت پر واسع حکام کو رپورٹ عدالت میں جمع کرانے کا حکم۔ ضلع پنجاب مریم نواز سے فلپائن کے سفیر ڈاکٹر ایمینول آر فرنینڈز کی ملاقات، دو طرفہ تعلقات، سرمایہ کاری، موسمیاتی تبدیلی اور دفاعی تعاون پر تبادلہ خیال۔ ضلع پنجاب مریم نواز کی فلپائنی سرمایہ کاروں کو پنجاب میں سرمایہ کاری کی پیشکش، سرمایہ کاروں کو مکمل تعاون اور سہولات کی یقین دہانی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا کہ پنجاب میں IT، توانائی، زراعت، فارماسیوٹیکل اور دیگر سیکٹرز میں وسیع مواقع اور تمام تر سہولتیں موجود ہیں۔ امریکی قانون ساز بھی مریم نواز کی لیڈرشپ کے معترف ہیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا بیان، کہا امریکی کانگریس نے مریم نواز کے اینٹوں کے بھٹوں سے متعلق اقدامات کو سراہا۔ امریکی کانگریس نے اینٹوں کے بھٹوں پر جبری مشقت کے خاتمے پر پنجاب حکومت کی تعریف کی، خط میں اعتراف کیا کہ مریم نواز کا یہ عمل غیر ملکی سرمایہ کاروں کے لیے پرکشش ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے وین کو جنوبی ایشیا میں مثال قرار دیا گیا۔ صدر ٹرمپ آج نیو یارک کے پہلے مسلم میئر زہران ممدانی سے وائٹ ہاؤس میں ملاقات کریں گے۔ یہ ملاقات ایسے وقت میں ہو رہی ہے جب ٹرمپ انتخابی مہم کے دوران ممدانی پر شدید تنقید کرتے رہے۔ نو منتخب میئر کے ترجمان کے مطابق ممدانی روایتی تقاضوں کے مطابق صدر سے ملاقات کریں گے، عوامی تحفظ، معاشی استحکام اور افورڈیبل سروسز سے متعلق اپنا ایجنڈا پیش کریں گے، جس کے لیے 10 لاکھ سے زیادہ شہریوں نے انہیں ووٹ دیا۔ اور برطانیہ کی امیگریشن پالیسی تبدیل، غیر قانونی افراد کو مستقل رہائش کے لیے 30 سال انتظار کرنا ہوگا۔ قانونی طریقے سے برطانیہ آنے والوں کو بھی 20 سال تک انتظار کرنا پڑ سکتا ہے۔ مختلف کیٹیگریز کے لیے سیٹلمنٹ کا وقت بھی مختلف ہوگا۔ برطانوی وزیر داخلہ شبانہ محمود کہتی ہیں کہ مستقل رہائش کے خواہش مند افراد کو کرمنل ریکارڈ سے پاک ہونا چاہیے، A لیول معیار کی انگریزی آتی ہو، ان پر ملک میں کوئی قرضہ نہ ہو، قواعد کا اطلاق موجودہ افراد پر بھی ہوگا۔